माशाल्लाह, जो कहते हैं बड़ी बात कभी नहीं बोलना चाहिए, ये उसका मजाक उड़ाते थे बुज़दार साहब का। अब ये जो इनको सीएम मिली ना, बुज़दार प्लस प्लस, उनके जितनी भी आप खूबियाँ कह ले इनमें मल्टीप्लाई हो गई हैं। और क्या कहते हैं बुज़दिलपन तो माशाल्लाह कूट कूट के में भरा हुआ है। बुढ़ियों को उठा रहे हैं, बच्चों को उठा रहे हैं, मार रहे हैं, नौजवानों को, बेज़रर को जो व्हील चेयर पर बैठा होता है तो 144 लगा दे तो कौन सा नया काम हो गया इनका। तो ये देखिए ठापा होता है ना प्रेसिडेंट का, प्राइम मिनिस्टर इनका है गद्दार, बेकार, क्या बोलते हैं उसको जो बॉर्डर डरपोक होता है उसे क्या बोलते हैं? डरपोक ही कहते हैं। नहीं, एक और लफ्ज़ भी होता है बुज़दिल, डरपोक, बुज़दिल। वो बुज़दार गवर्नमेंट थी, ये बुज़दिल गवर्नमेंट है। अच्छी तरफ से वो 39 जो अरकान पार्लियामेंट है उनके नोटिफिकेशन जारी हुए हैं इस हवाले से। बहुत शुक्रिया जी। देखिए हम तो अभी उन नोटिफिकेशंस की मुंतज़िर हैं जो 90 लोगों ने हमारे नेशनल असम्बली से उड़ा दी हैं। 68 सीटें हमारी उन्होंने पंजाब में हमसे ली हुई हैं, केपी में 9 ली हुई हैं हमसे, सिंध में 33 ली हुई हैं, बलूचिस्तान में 3 ली हुई हैं। ये तो इंसाफ का एक फ़ैसला, एक सिलसिला है। हमने हिम्मत और जान के साथ लड़ रहे हैं। हमने अपनी सीटें किसी को नहीं देनी है, ये जो कर रहे हैं। अच्छा, कल पाकिस्तान भर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से एहतजाज की कॉल है। पंजाब में तो दफ़ा 144 नाफज हो गया है। कल जमात इस्लामी भी इस्लामाबाद आ रही है, तो क्या आप आपस में मिल के एहतजाज करेंगे या अलग-अलग एहतजाज करेंगे? देखिए वो तो सीनियर्स फैसला करेंगे कि मिल के करना है, अलग अलग करना है। बट ये बता दूँ, अच्छा मैम, कुछ ख़वातीन हैं बड़ी तनकीद कर रही हैं मखसूस नशिस्तों के हवाले से। एक जो लिस्ट है वो भी इस वक्त सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही हैं। ये क्या क्राइटेरिया है जो ख़वातीन का जो सिलेक्ट किया? बेटे मैं तो ना इस सिस्टम में हूँ ना मैं सिलेक्शन कमेटी में हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं तो ये चाहती थी कि वो लोग जो जेल से निकले हैं उनको सीटें मिले। जो हमारी इस वक्त भी छुपी हुई ख़वातीन, डॉक्टर नौशीन हामिद जिनके साथ जुल्म हुआ है, नफीसा खटक जिनके घर पे 10 रेड्स पड़े हैं, क्या नाम है इनका, डॉक्टर रुखसाना बीबी, ऐसे लोग जो पिछले 2 साल से तड़प रहे हैं, उनकी औलादें तड़प रही हैं, उनको ये सीटें मिले। मैंने लिस्ट देखी नहीं है। डॉक्टर यास्मीन राशिद, आलिया, सनम, तैयबा, खतीजा शाह, आयशा भुट्टो, जो हमारी ख़वातीन निकली हैं, ताकि उनकी लिस्ट प्रोडक्शन नोटिस तो हो ना, वो जेल से तो निकले ना। ये इमरान खान मंजूरी देंगे इनकी? आई हैव नो आइडिया बेटा, मुझे कुछ नहीं पता। मैं इस सिस्टम से सारी निकली हुई, ना मैं माइनॉरिटीज़ की सीट्स में हूँ ना मैं रिजर्व। अच्छा, अभी तीसरा रोज़ है, कोई इस अलामती भूख हड़ताल से असरात हुकूमत पे कहीं आ रहे हैं नज़र या नहीं? बेटा आप खुद देख लो, हालात देख रहे हो, इधर सन्नाटा है। हम मुश्किल से 30 MNAs बैठते हैं, लेकिन इनको जो बात समझ आ गई ना, जो हम चाह रहे थे कि समझे, एक MNA के पीछे 10 लाख बंदा खड़ा है, 30 MNAs के पीछे 3 करोड़ खड़ा है। ये जो अलामती हम कहते हैं ना, अलामती एहतजाज, इसका मतलब यही है कि समझ जाओ अब ताकत हमारे पास आ चुकी है, अवाम की, सड़क की ताकत। लड़ना है तो सही है, शराफत से करना है तो सही है। हम तो ना आइन छोड़ेंगे, ना कानून छोड़ेंगे, ना कुरान छोड़ेंगे। इन पे मुनसर है कि ये क्या करते हैं। अच्छा मैम, बाकी जमातें तो तनकीद करती हैं, उनका तो समझ में आती है, लेकिन PTI की वर्कर ही इस वक्त जो कौमी असम्बली में MNAs हैं, सेनेटर हैं, उन पर बड़ी शदीद तनकीद करते हैं। किस बात पे? मुख्तलिफ इशू पे कि इमरान खान के लिए प्रॉपर तरीके से जिस तरह इनको जिद्दोजहद करनी चाहिए उस तरह से नहीं करते। 4 घंटे की जो भूख हड़ताल है, इस पे भी लोग कह रहे हैं, सवाल पूछ रहे हैं कि 4 घंटे में क्या होगा। हम वो पार्टी है ना जो अपने वज़ीर आज़म इमरान खान से भी सवाल पूछते थे। जब असद उमर साहब को हटाया गया, हमने एक ख़ास पार्लियामेंट्री पार्टी कॉन्फ्रेंस मंगाई और खान साहब से बहस किया, गिले शिकवे किए कि खान साहब क्यों असद उमर को हटाया। उन्होंने जवाब ये दिया कि सवाल पूछना आपका फ़र्ज़ है, आपकी आज़ादी है, जवाब देना मेरी ड्यूटी है, लेकिन फ़ैसला मैं करूँगा। तो इसी तरह हमने ख़ुद अपनी पार्टी को, इंटरनल पार्टी, एक्सटर्नल पार्टी, ये हक़ है, ये फ़र्ज़ है कि हम अगर एक दूसरे को नहीं संभालेंगे, दुश्मन तो खुश होता है आपकी बदनज़मी पे, दुश्मन तो खुश होता है जब आप फेल हो रहे होते हो। हम तो अच्छा, मैं तो खुश होती इस बात से कोई क्रिटिसाइज़ करे कि पूछे मतलब खान के लोग अभी ज़िंदा हैं, इसमें कोई बुरी बात नहीं है। अच्छा, पंजाब के अंदर पीपल्स पार्टी और नून लीग आपस में मद्दे मुकाबला आ गए हैं। पीपल्स पार्टी ने गिरफ्तारियां देने का ऐलान किया हुआ है, इस पर क्या कहेंगे? वो कहते हैं कि अभी तक फस्तायत ख़त्म नहीं हुई है मरियम नवाज़ के अंदर से, तो क्या समझते हैं कि ये इनका ये ख़त्म होने वाला है? बच्चा अल्लाह मुनाफिकत से बचाए। बेनज़ीर भुट्टो जैसी औरत की कब्र पे आप मरियम नवाज़ को बुलाते हैं, वो तो हलाल है, वो तो ठीक है, और अब वो फस्तायत कर रही है। जब हमारे लोगों को उठवा रहे थे, पिटवा रहे थे, मारे थे, तब फस्तायत नहीं थी। जब माजूर लड़कियों से कुर्सों को निकाल के ज़िले शाह के हड्डियाँ तोड़ के, सर फोड़ के, तब फस्तायत नहीं थी। अरशद शरीफ का खून निकाल के, नाखून निकाल के, फस्तायत अब पिछ परसों स्टार्ट हुई है। ये तो अच्छा है कि ख़बरनामे के बाद फस्तायत इनके फैसले से स्टार्ट हो जाती है। खैर सर, बहुत शुक्रिया पाक टीवी को अपना टाइम देंगे। सर ये बताएं कि कल के प्रोटेस्ट के हवाले से और बन्नू जलसे के हवाले से क्या कहेंगे? जी, कल इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान में हमारे रीजन सदूर ने अपनी तमाम ज़िली तंजीमों को जो डायरेक्शंस दी हैं, या जो हमारी ज़िली तंजीमों को MNAs MPS को जो डायरेक्शन है, इंशाल्लाह कल एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट आपको बाद जमात जो है वो इंशाल्लाह होगा।
اور پورے پاکستان میں ہوگا، اور اسپیشلی پنجاب میں انشاءاللہ کل ہمارے پنجاب کے لوگ جس طریقے سے نکلیں گے انشاءاللہ، جس طرح اس سے پہلے ایک جمعے کو جو ہم نے کال دی تھی تو اسپیشلی لاہور ہمارے 28 اضلاع میں ایک بہت بڑی تعداد میں عوام نکلی تھی، اور کل بھی انشاءاللہ ہم یہی ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ کل پورے پاکستان میں ایک بہت بڑا پرامن پروٹیسٹ ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ خیبر پختونخوا اسپیشلی جنوبی پختونخوا میں کل بنو میں ہمارا جلسہ ہے جو وہاں پہ دھرنا بیٹھا ہوا ہے، تو اس دھرنے میں ہمارے چیف منسٹر علی امین گنڈاپور صاحب اور ہماری تمام قیادت اس جلسے میں پارٹیسپیٹ کرے گی، اور وہاں پہ انشاءاللہ بہت بڑے اور اچھے فیصلے ہوں گے جو خیبر پختونخوا بالخصوص جنوبی اضلاع کے حوالے سے ہوں گے، تو انشاءاللہ ہم اس جلسے میں بھی پارٹیسپیٹ کریں گے، اور یہ ایک بہت بڑا جلسہ ہوگا انشاءاللہ کل بنو میں۔ یہ بتائیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ تو آپ کو جلسوں کی اجازت دیتی ہے کہ آپ لوگ پرامن اور جو ڈسپلن ہے اس کے مطابق جلسہ کر سکتے ہیں، لیکن حکومت آپ کو جلسے یا دھرنا یا پروٹیسٹ کی اجازت نہیں دیتی۔ جب بھی کوئی آپ کا پروٹیسٹ ہو تو پکڑ دکڑ دفعہ 144 یہ چیزیں نافذ ہو جاتی ہیں۔ تو کل جماعت اسلامی کا بھی ہے تو ان کو بھی کل کے ایونٹ کی کوئی اجازت تو نہیں ملی، تو کیسا دیکھتے ہیں کہ کل کریک ڈاؤن ہوتا ہے تو پی ٹی آئی کی حکمت عملی کیا ہوگی؟ کیونکہ آپ تو کے پی کے میں ہوں گے، وہاں تو آپ کی حکومت ہے، اسلام آباد کی جو رہنما ہے ان کی اگر پکڑ دکڑ ہوتی ہے تو کیا آپ کا اگلا لائے عمل ہوگا؟ جی دیکھیے، پوری قوم جو ہے وہ خوف کے بت توڑ چکی ہے۔ ابھی نہ ہم ان FIR سے ہمارے ورکرز ڈرتے ہیں، نہ ان FIR جعلی FIR سے کوئی اثر ہونے والا ہے پاکستانی قوم کے اوپر، اور یہ کب تک یہ چیزیں کرتے رہیں گے؟ جی دیکھیں، تحریک انصاف کا یا بحیثیت جماعت ایک پرامن پروٹیسٹ کرنا، یہ ہمیں آئین قانون ہمیں اجازت دیتی ہے اس چیز کی۔ کل ہمارا پرامن پروٹیسٹ ہوگا، اور آپ نے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کی بات کی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ہمیں اجازت دی، بالکل ہمیں دی، لیکن انتظامیہ نے ہمارا NOC کینسل کر دیا۔ جی دیکھیں، اگر ہم اس دن جلسہ کرتے، کوئی بھی اس میں مسہیب ہو جاتا، ان کا پورا پلان تھا کہ ہم کسی نہ کسی طریقے سے اس جلسے کو خراب کریں اور پورا کا پورا ملبہ جو ہے، جو الزام جو ہے وہ تحریک انصاف کے اوپر آ جائے، لیکن ہم گئے کنٹمپٹ آف کورٹ میں، ہم CC میں گئے تاکہ ہم عدالت کو اعتماد ملے کہ جی آپ نے ہمیں اجازت دی۔ DC اسلام آباد اور انتظامیہ اسلام آباد نے ہماری NOC کینسل کر دی، حالانکہ یہ جگہ انہوں نے خود ہی کورٹ میں جمع کرائی کہ ادھر یہ لوگ جلسہ کر لیں، جہاں پہ ہم سے پہلے منظور پشتون بھی کر چکا تھا اسی جگہ پہ جلسہ، تو ہم وہاں پہ جلسہ ہم نے پرامن جلسہ کرنا تھا۔ جلسہ کیا ہوتا ہے؟ 4-5-6 گھنٹے کی ایکٹیویٹی ہوگی، پارٹی کی لیڈرشپ اس میں اپنے خطابات کریں گے، اور ہم دکھائیں گے ان لوگوں کو کہ تحریک انصاف اور عمران خان کی پاپولیٹی کتنی ہے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم ان کو پاپولیٹی کا ان کو اندازہ بھی ہو کہ عمران خان اس ٹائم 25 کروڑ عوام کے دل اور دماغ میں صرف ایک ہی لیڈر ہے، اس کا نام ہے عمران خان۔ شاہ صاحب، مجھے لاسٹ میں یہ بتا دیں کہ پاکستان تحریک انصاف پر پابندی تو کل نہیں لگی، کابینہ میں ڈسکس ضرور ہوا، مجھے صرف یہ بتا دیں کہ وفاقی وزیر اطلاعات عطا طارق صاحب نے ایک نجی چینل میں کہا کہ ہم نے مؤخر نہیں کیا، اس پر بات چیت ہو رہی ہے، مشاورت ہو رہی ہے، اور PTI پر مستقبل میں ضرور پابندی لگائی جائے گی، کیونکہ جس طرح 9 مئی کے واقعات ہوئے اس میں ان کے بانی چیئرمین نے اعتراف کیا ہے، اعتراف جرم انہوں نے کر لی۔ دیکھیں، کیا کہیں عطا طارق کو ہمیں سیریس نہیں لیتے۔ جی۔ نمبر 2، عطا طارق کی خود کی اتنی حیثیت نہیں ہے۔ نمبر 3، عطا طارق جو ہے وہ تو فارم 47 کے ذریعے اس کو ایوان میں لایا گیا ہے، اس کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، اس کو تو پاکستانی عوام نے، اپنے حلقے کی عوام نے اس کو ریجیکٹ کیا ہے، تو وہ آگے کہے گی تحریک انصاف کی اور ہم پابندی لگائیں گے۔ جی دیکھیں، سیاسی جماعتیں مرتی تب ہیں جب عوام میں ان کی روٹس نہ ہو۔ تحریک انصاف تو اس ٹائم پاکستان کی سب سے پاپولر جماعت ہے، اور 8 فروری کو باوجود اس کے کہ ہم سے بلے کا نشان چھینا گیا، ہمیں کمپین نہیں کرنے دی گئی، ہمیں جلسے جلوس نہیں کرنے دیے گئے، اس کے باوجود بھی پورے پاکستانی قوم نے اتفاق کے ساتھ ایک جماعت، ایک لیڈر کے اوپر اعتماد کیا جس کا نام عمران خان تھا۔ لیکن 9 فروری کو انہوں نے فارم 47 کے ذریعے ہمارے مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ ڈالا، ان لوگوں کو ادھر اس ایوان میں اسٹرینجر لوگوں کو ادھر آ کے ایوان میں بٹھایا، انہوں نے فارم 47 کے ذریعے وزیر اعظم بنایا، اسپیکر بنایا، ڈپٹی اسپیکر بنایا، پریزیڈنٹ بنایا، یہ سب کے سب اس کی بنیاد فارم 47 ہے۔ ان کی حیثیت ہی نہیں ہے، ان کے پاس اختیار ہی نہیں ہے، یہ ملک چلا ہی نہیں سکتے، مزدور مر رہا ہے، رول رہا ہے، عام غریب لوگ جو ہیں بجلی کی وجہ سے خودکشیاں کر رہے ہیں، اور ان کا مسئلہ صرف کیا ہے؟ تحریک انصاف۔ تحریک انصاف کو کسی کا باپ نہیں ختم کر سکتا۔ تحریک انصاف عمران خان جو ہے وہ لوگوں کے دل اور دماغ میں، تحریک انصاف ایک نظریے کا نام ہے، نظریہ کوئی ختم نہیں کر سکتا۔ تھینک یو۔